اللہ तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, कारून कौन था और किस तरह से कारून ने इतना ज़्यादा माल और दौलत जमा कर लिया था, और फिर कारून को अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन के अंदर क्यों धंसा दिया था, और कारून ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ क्यों की थी। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के चचा यसहार का बेटा था और बहुत ही शकील और खूबसूरत आदमी था, इसलिए लोग उसके हुस्न और जमाल से मुतासिर होकर उसको मुनव्वर भी कहा करते थे। इसके साथ साथ उसमें यह कमाल भी था कि वो बनी इसराइल में तौरात का बहुत बड़ा आलिम और बहुत ही मिलनसार और बाइखलाक इंसान था, और लोग उसका बहुत ही अदब व एहतराम करते थे। चुनांचे कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में रहकर तौरात के इल्म से माला माल होता रहा। कारून लोगों के साथ बहुत अच्छा हुस्न सलूक करता था, जिसकी वजह से लोग भी कारून की दिलो जान से इज्जत किया करते थे। कारून ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से इल्म कीमिया को सीखा और ऐसा माहिर हो गया कि राम को चांदी और तांबे को सोना बना लिया करता था। चुनांचे कारून ने बेशुमार दौलत कमाई और दौलत के साथ साथ अल्लाह पाक ने उसे खूब इज्जत अदा की। हर हफ्ते के आखिरी दिन कारून बड़ी शान और शौकत के साथ चांदी का लिबास और सोने के जूते और हीरे जवाहरात से सजा हार पहनकर बेशुमार घोड़ों और लौंडियों के साथ अपने महल से बाहर निकला करता था। जो कोई भी दुनियादार उसको देखता तो कहता कि अल्लाह तबारक व तआला मुझको भी इतनी दौलत और महलों से नवाजे ताकि मैं भी शान और शौकत के साथ जिंदगी गुजार सकूं। और जो लोग क़यामत के अहवाल और आखिरत पर यकीन रखते थे वो कहते इन सब नेमतों का अल्लाह तबारक व तआला को क़यामत के दिन हिसाब देना होगा। ये सब शान और शौकत एक दिन ख़त्म होने वाली है। इससे बेहतर तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की याद के अंदर ज़िंदगी को बसर किया जाए। नाज़रीन मोहतरम, कारून के पास इतना खजाना था कि उसके खजानों की चाबियों को उठाने के लिए उसने कई खच्चर रखे हुए थे। एक रिवायत में है कि उस खजाने को उठाने के लिए 300 ऊँट मुकर्रर किए गए थे। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में उसके खजाने का जिक्र यूँ फरमाया है, बेशक कारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से था, फिर उसने उन पर ज़्यादती की और हमने उसे इतने खजाने दिए। प्यारे दोस्तों, क्या कोई कारून के खजानों का अंदाज़ा लगा सकता है? क्योंकि जब रब्बे कायनात फरमा रहा है कि कारून के खजानों की चाबियां भी एक जोर आवर जमात पर बारी थीं। इतनी दौलत होने की वजह से कारून गरूर और तकब्बुर करने लगा और उसने दुनिया वालों के साथ तरह तरह के जुल्म और सितम करना शुरू कर दिए। कारून के पास लोग आए और कहने लगे, ऐ कारून, अपनी दौलत पर इतना गरूर न कर। अल्लाह तबारक व तआला गरूर और तकब्बुर करने वाले को सख्त नापसंद करता है। इस बात को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में यूँ बयान फरमाया है, मेरे नबी वो वक्त याद करो कि जब कारून से उसकी कौम कहने लगी, खजानों पर इतना शौक न बन कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शौक बाजों को पसंद नहीं फरमाता। अल्लाह तबारक व तआला ने जो खजाने तुझे दिए हैं उससे आखिरत में जन्नत का घर बना। हाँ, दुनिया में भी अपने हिस्से की गुजर से इनसे फ़ायदा उठा और अपनी कौम से अच्छा रवैया इख्तियार कर, बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने तेरे साथ अच्छा रवैया इख्तियार किया। ज़मीन में इन खजानों की बदौलत दहशत गर्दी न फैला कि अल्लाह तबारक व तआला फसादियों को पसंद नहीं फरमाता। तो जवाब में कहने लगा, मुझे तो ये माल उस इल्म की वजह से दिया गया है जो मेरे पास है। प्यारे दोस्तों, कारून कहता कि मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला का कोई एहसान नहीं है। मैंने इतनी मेहनत की कि आज इतने खजाने का मालिक बन गया हूँ। मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला का कोई एहसान नहीं, मैं तो खुद ही बहुत अक्लमंद इंसान हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ज़कात का हुक्म दिया गया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कात निकालने का हुक्म दिया, जिस पर कारून ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं अपनी दौलत का 1000वां हिस्सा ज़कात अदा करूँगा। जब उसने अपने सारे ख़जाने की ज़कात का अंदाज़ा लगाया तो वो बहुत बड़ी तादाद के अंदर बन गई। चुनांचे उसके दिल में लालच आया और उसने ज़कात देने से इनकार करते हुए बनी इसराइल को कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किसी बात पर यकीन मत करना, वो तुम्हारी दौलत को ज़कात के बहाने लेकर कम करना चाहते हैं। कारून ने बनी इसराइल के लोगों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ करने के लिए एक चाल चली कि उसने एक औरत को बेशुमार दौलत दी कि तुम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्ज़ाम लगा दो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मेरे साथ बदकारी की है। कारून ने बनी इसराइल को इकट्ठा किया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आकर कहने लगा, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम,
آپ بنی اسرائیل کے لوگوں کو وعظ و نصیحت فرمائیں تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب متوجہ ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کے پاس تشریف لائے اور فرمانے لگے، جو چوری کرے گا اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے، جو کسی دوسرے پر بدکاری کا الزام لگائے گا اس کو 80 کوڑے مار کر سزا دی جائے گی۔ اگر کوئی غیر شادی شدہ بندہ زنا کرے گا تو اس کی سزا 100 کوڑے مقرر فرمائی، اور اگر شادی شدہ زنا کرے تو اسے اتنا مارو کہ وہ اسی جگہ مر جائے۔ قارون کہنے لگا، اے موسیٰ علیہ السلام، یہ سزائیں کس کس کے لیے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے کہ یہ سب کے لیے مقرر ہیں۔ قارون نے کہا، چاہے وہ آپ ہی کیوں نہ ہو؟ تو آپ نے فرمایا، اگرچہ میں ہی کیوں نہ ہوں۔ قارون کہنے لگا کہ بنی اسرائیل کے لوگوں کا یہ گمان ہے کہ آپ نے فلاں عورت کے ساتھ زنا کیا ہے، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اسے میرے سامنے لاؤ۔ جب اس عورت کو آپ علیہ السلام کے سامنے لایا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، تجھے اس خدا کی قسم کہ جس نے بنی اسرائیل کے لیے دریا کو پھاڑا اور اس میں راستے بنائے، جس خدا نے تورات نازل فرمائی، سچ سچ بتا کہ کیا میں نے تیرے ساتھ زنا کیا ہے؟ تو اس عورت نے کہا، مجھے خدا کی قسم، قارون نے مجھے بے شمار دولت کی لالچ دی کہ میں سب کے سامنے آپ علیہ السلام پر زنا کا الزام لگاؤں تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے سامنے ذلیل و رسوا ہو جائیں۔ اس عورت کی بات کو سنتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے کہا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے کہا، اے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام، اگرچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے آپ کو مجھ پر فضیلت دی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھی دولت کے ذریعے سے آپ پر فضیلت دی ہے، لہذا اگر آپ چاہیں تو باہر نکلیں اور میرے لیے بد دعا کریں، میں بھی آپ کے لیے بد دعا کرتا ہوں، کیونکہ میں بھی نبوت کے اندر آپ کا برابر کا شریک ہوں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلے تم بد دعا کرتے ہو یا پھر میں تمہارے لیے بد دعا کروں؟ تو قارون کہنے لگا کہ پہلے میں آپ کے لیے بد دعا کرتا ہوں۔ چنانچہ قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کی تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر قبول نہ ہوئی، جس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بد دعا کی تو قارون اپنے گھٹنوں تک زمین کے اندر دھنس گیا، جس کے بعد قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے گڑ گڑانے لگا اور اپنے رشتہ داری کے واسطے دینے لگا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوئی التفات نہ فرمایا۔ آپ نے دوبارہ بد دعا کی تو وہ کمر تک زمین کے اندر دھنس گیا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تیسری مرتبہ بد دعا کی تو وہ کندھوں تک زمین کے اندر دھنس گیا، یہاں تک کہ قارون کا پورا وجود زمین کے اندر دھنس گیا اور قیامت تک وہ یوں ہی زمین کے اندر دھنستا رہے گا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کے خزانوں کے خلاف بھی بد دعا کی تو وہ سب کے سب بھی زمین کے اندر دھسا دیے گئے۔ اور جب لوگوں نے قارون کا یہ حال دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر دعا کرنے لگے، اے اللہ عز و جل، ہمیں قارون جیسا نہ بنا اور ہمیں اتنا مال و دولت نہ عطا کر کہ ہم تیرے اور تیرے پیارے نبی کے حکم کی اتباع کرنے سے دور ہو جائیں اور ہم ان کے خلاف سازشیں کرنے لگیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے غرور و تکبر سے محفوظ رکھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عاجزی و انکساری کی دولت سے مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین۔